अस्सलाम वालेकुम। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जो चालाकियां और फुर्तियां हैं और जो दुनिया भर के मामलात में टांग अड़ाने की उनकी ख्वाहिश है और जो हर एक का चौधरी बनने का उनका शौक है, उसने अमरीका की मईशत को तबाह करके रख दिया है। अमरीका ने पिछले 9 साल के दौरान अपने कर्ज को दोगुना कर लिया है। यानी 2017 में जब डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत आई थी तो उस वक्त अमरीकी कर्ज 20 ट्रिलियन डॉलर से कम था, यानी 19.95 ट्रिलियन डॉलर था अमेरिका का मजमूई कर्ज। अब ये कर्ज बढ़कर 40 ट्रिलियन डॉलर हो चुका है, यानी कि दुगना से भी ज्यादा हो चुका है। और ये जो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जो हुकूमत है, तो इस जो हुकूमत जब से आई है तो पिछले 1.5 साल के दौरान ही ये 3.8 ट्रिलियन डॉलर का कर्जा ले चुकी है। और जो पिछला दौर था उस दौर में तो कमाल ही कर दिया था, जब भी इन्होंने तकरीबन 8 ट्रिलियन डॉलर जो है उसका कर्जा लिया था। अमरीकी सर जो बाइडेन जो बीच में गुजरे, उनका दौर भी कुछ बहुत अच्छा नहीं था। उस दौर में भी तकरीबन 8.4 ट्रिलियन डॉलर का कर्जा लिया गया। तो मजमूई तौर पर अगर देखा जाए तो डोनाल्ड ट्रंप जो है, इन्होंने 11.8 ट्रिलियन डॉलर का कर्जा लिया, और जबकि जो बाइडेन है उन्होंने 8.4 ट्रिलियन डॉलर का कर्जा लिया है। अब अमरीकी मईशत के ऊपर ये इतना ज्यादा बोझ बन चुका है कि उसका बोझ उठाना अब अमरीका के लिए मुश्किल से मुश्किल होता चला जा रहा है। अमरीका जो है एक ऐसा मुल्क है जिसकी मईशत जो है बहुत बड़ी मईशत है, लेकिन उसकी मईशत की उसकी जीडीपी के अगेंस्ट उसके कर्जे बहुत ज्यादा हो चुके हैं। ये बैलेंस जो होता है दुनिया में, तकरीबन यूं कहा जाता है कि जो ओवरऑल जीडीपी होता है उसका 65 से 80% के दरमियान जो दुनिया में मुख्तलिफ फार्मूले हैं, इससे ज्यादा आपने कर्ज नहीं लेना। लेकिन अमेरिका का मामला ऐसा है कि इसके कर्ज जो है वो उससे बहुत ज्यादा हो चुके हैं, और उसमें बहुत तेजी से, असल प्रॉब्लम कर्ज नहीं है, कर्ज का तेजी से इजाफा होना जो है वो अमेरिका के लिए प्रॉब्लम बनता जा रहा है। अब जो सबसे बड़ी सूरत हाल जो अमेरिका के सामने आ रही है, जैसे 40 ट्रिलियन डॉलर जो है अमेरिका के कर्जे हो चुके हैं आलमी बरादरी के। अगर ओवरऑल देखा जाए कि अमेरिका के जो अखराजात हैं, सालाना अखराजात हैं, वो तकरीबन 7 ट्रिलियन डॉलर हैं। अब उस 7 ट्रिलियन डॉलर के अंदर से तकरीबन 1.1 ट्रिलियन डॉलर जो है वो सिर्फ कर्ज की किस्त उतारने पर खर्च हो जाता है। यानी ये एक इतनी बड़ी अमाउंट है जो दुनिया के किसी तरक्की याफ्ता मुल्क के पूरे बजट से भी ज्यादा है। यानी अगर आप यूं समझें कि यूरोप के किसी भी मुल्क से, बड़े मुल्क से, उसके जो ओवरऑल उसका जो बजट है, सालाना बजट है, उससे ज्यादा अमेरिका सिर्फ अपनी डेट सर्विसिंग पर खर्च कर रहा है। और अगर अमेरिका के अंदर देखा जाए कि अमेरिका के अंदर ये इसका इम्पैक्ट क्या है, तो 1.1 ट्रिलियन डॉलर जो है अमेरिका के जो सबसे बड़े, अगर हम दो बड़े हैं उनके महकमे देखें, एक दिफा का महकमा है या जो उनका सेहत का महकमा है। दिफा का महकमा देखा जाए तो पेंटागन का इदारा है, जो पेंटागन के इदारे का जो मजमूई बजट है उस बजट से भी ज्यादा अखराजात हैं, 1.1 ट्रिलियन डॉलर। ये इतने ज्यादा है कि पेंटागन के अखराजात भी इससे बहुत पीछे रह गए। फिर इसके अलावा जो अमरीकी जो मईशत है उसके अंदर जो अमरीकी जो शहरी हैं उनके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो अमेरिका में हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं। हेल्थ फैसिलिटीज़ के ऊपर पूरे इलेक्शन लड़े जाते हैं। जब भी कोई डेमोक्रेट्स आते हैं तो डेमोक्रेट्स हेल्थ फैसिलिटीज़ को बुनियाद बनाकर इलेक्शन कैंपेन्स बनाते हैं। रिपब्लिकन्स तो जंगी जुनून पैदा करते हैं और आकर ये जो इमिग्रेंट्स है, इलीगल इमिग्रेंट्स के मामले को हाईलाइट करते हैं और जंगी जुनून पैदा करते हैं और दुनिया में अमन के नाम पर तबाही फैलाते हैं। डेमोक्रेट्स जो है अपने मुल्क के अंदर मुख्तलिफ पॉलिसीज को लेकर आते हैं और हेल्थ उसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट होती है। तो जब बराक ओबामा थे या जो बाइडन भी थे तो इनका फोकस हेल्थ के ऊपर ज़्यादा था। तो अब जो अमरीकी जो इकोनॉमी है, जो अमेरिका की जो डेट सर्विसिंग है 1.1 अरब डॉलर, 1.1 ट्रिलियन डॉलर, सॉरी, ये अमाउंट अमेरिका के ओवरऑल जो हेल्थ बजट है उससे भी ज्यादा हो चुकी है। अब ये मसाइल बढ़ते चले जा रहे हैं और इसका कोई हल नहीं, क्योंकि आने वाले दिनों में ये कमी होती नहीं चली जा रही। अब ऐसे में ये खदशात पैदा हो रहे हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि ये कर्ज इतने ज्यादा हो जाएं कि जो अमेरिका की इकॉनमी जो है वो दिवालिया हो जाए और वो मजीद अपना बोझ उठाने के बजाय अपने ही बोझ से गिरती चली जाए। तो असल में मसला जो है इस वक्त जो वहाँ के जो जितनी भी लीडरशिप है, जो भी वहाँ के इकोनॉमिस्ट हैं, जो थिंक टैंक्स हैं, वो इस बात पर गौर करें और इसी बात पर फ्लैग रेस कर रहे हैं कि अमेरिका को अपने कर्जों को कंट्रोल करने के लिए कोशिश करनी चाहिए कि किसी तरह ये कर्जे रुक जाएं और इनको उतारने की कोशिश कर दी जाए, क्योंकि 400 ट्रिलियन डॉलर के कर्जे उतारना अमेरिका के लिए इंतहाई मुश्किल है। अब सोचने की बात यह कि आखिर अमेरिका जो है इतने सारे कर्जे लेने के बावजूद दिवालिया क्यों नहीं होता, क्योंकि दुनिया का कोई भी मुल्क अगर इस प्रोपोर्शन के साथ कर्जे लेगा तो उसका तो दिवालिया होना तय, वो तो मिनटों में कोलैप्स कर जाएगा। तो उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि दुनिया में अमेरिका एक बहुत बड़ी ताकत है। अमेरिका इस वक्त वो एक जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला मामला है। अमेरिका दुनिया का
واحد چودھری، اب تو واحد چودھری نہیں، اب تو چین اور روس بھی اس کے مقابلے میں آ گئے. لیکن پچھلے 20-25 سال 1992 میں جب رشیا کولیپس ہوا تو اس کے بعد سے امریکہ دنیا کی واحد سپر پاور بن کر سامنے آیا اور اس نے دنیا کے ہر معاملے کو کنٹرول ہوا. اور خاص طور پر جو دنیا بھر کی تجارت ہے وہ ڈالر کے ذریعے ہوتی ہے اور ڈالر ایک امپورٹنٹ کرنسی کے طور پر سامنے آتے ہیں. تو ایسے میں دنیا کے جتنے بھی ممالک ہیں وہ ڈالرز کی ایک اپنے پاس اماؤنٹ محفوظ رکھتے ہیں. تو ڈالر کی ایک ضرورت، ایک وائبلٹی دنیا کے اندر موجود رہتی ہے. پھر یہ کہ امریکہ نے اس بات کو بھی انشور کیا ہے کہ جو دنیا میں تیل کی تجارت اور خاص طور پر جو مشرق وسطیٰ کے اندر سے تیل کی تجارت ہے وہ ڈالر کے تھرو ہو. تو پھر یہ ہوتا ہے کہ امریکی ریزرو بینک کے تھرو سے پھر یہ پیسہ آگے پیچھے ٹرانسفر ہوتا ہے اور امریکی ڈالر جو ہے اس کی بالادستی دنیا کے اندر قائم رہتی ہے. تو امریکہ میں یہ کرنسی کسی وقت بھی نہیں ڈوبنے کا اس کا خطرہ. پھر اس کے علاوہ امریکی جو ریزرو بینک ہے، امریکہ کی اپنی کرنسی چونکہ ڈالر ہے اور امریکہ لوکل اپنے بینکوں سے قرضہ لیتا ہے، تو پھر اس میں ہوتا کیا ہے کہ ڈالر چھاپو اور ڈالر چھاپنے کے بعد بھی انفلیشن اگرچہ اس سے بڑھتی ہے، لیکن یہ ہے کہ امریکہ اپنے معاملات کو اس کے ساتھ کنٹرول رکھتا ہے اور اس کے جو ریزرو بینک ہے وہ ان معاملات کو مینیج رکھتا ہے اور یہ قرضے بھی امریکی بینکوں سے ہی حاصل کیے جاتے ہیں. پھر یہ کہ عالمی مالیاتی ادارے جو ہیں وہ بھی امریکہ کے سامنے بالکل ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. UNO، ورلڈ بینک اور باقی جو ترقیاتی بینک جو ہیں جتنے بھی ہیں، ایشین ڈیولپمنٹ بینک، IMF، جتنے بھی ادارے ہیں عالمی مالیاتی ادارے ہیں وہ امریکی جو آشیرواد ہے اس کے ساتھ ہی آگے بڑھتے ہیں. تو امریکہ جب چاہتا ہے، جس ملک سے چاہتا ہے وہ قرضے لے لیتا ہے اور اس پر کسی بھی قسم کا دباؤ نہیں آتا. کیونکہ اصل مسئلہ جب ہوتا ہے کہ جب آپ قرضے لے لیتے ہیں دنیا بھر سے اور آپ کو پھر قرض کے مطابق ان پالیسیز پر بھی عمل کرنا پڑتا ہے. جیسے ہم نے صرف $1 ارب IMF سے لیا ہے، لیکن اس $1 ارب کی جو خمیازہ میں بھگتنا پڑا ہے اس کی مثال دینا مشکل ہے. پاکستان کی پوری معیشت تلپٹ ہو کر رہ گئی ہے، مہنگائی 2 سے 3 گنا بڑھ چکی ہے کیونکہ اب ہم IMF کی صلاحیات بھی ساتھ میں قبول کرنا پڑ رہی ہیں. تو امریکہ کو اس طرح کے مسائل کا سامنا نہیں ہے. امریکہ میں جب قرض لیتا ہے امریکہ تو اس کو کسی قسم کی صلاحات کا سامنا نہیں کرنا پڑتا، بلکہ وہ الٹا دھونس دھاندلی کے ذریعے معاملات کو کنٹرول کر لیتا ہے. قرض وہ دے رہا ہے، قرض اگر لیا ہے اس نے تو قرض کی قسطیں واپس جا رہی ہیں. لیکن باقی ممالک جس طرح دباؤ میں آتے ہیں تو امریکہ جو ہے وہ سم ہاؤ اپنے نوٹ چھاپ کے، اپنے ریزرو بینک کے ذریعے، دنیا میں دھونس دھاندلی کے ذریعے، دنیا سے مختلف ممالک سے انویسٹمنٹ کرانے کے ذریعے وہ اپنے معاملات کو سم ہاؤ چلانے کے ساتھ ساتھ آگے بڑھانے میں لے کے چل رہا ہے. اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ان کی جو پالیسیز ہیں وہ اس میں بہت بڑا پرابلم پیدا کر رہی ہیں. اب دنیا بھر میں امریکہ نے ہر جگہ ٹانگ اڑا رکھی ہے. مشرق وسطیٰ کے اندر غزہ کی جنگ کے اندر امریکہ نے ٹانگ اڑا رکھی ہے، اسرائیل کے ساتھ پورا تعاون ہے. آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی امریکہ نے کر رکھی، یہاں پر ٹانگ اڑا رکھی ہے. پھر اس کے علاوہ نیٹو سے اپنے تعلقات اس نے خراب کر لیے ہیں، باقی دنیا بھر کے ممالک سے اس کے تعلقات خراب ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو امریکہ کی جو کنفلکٹنگ قسم کی، جو پیراڈاکسیکل قسم کے جو اس کے معاملات ہیں وہ سارے کے سارے کنفیوژن پیدا کر رہے ہیں. تو اس کنفیوژن کی وجہ سے معیشت جو ہے اس کو نقصان ہو رہا ہے. معیشت آگے بڑھنے کے بجائے جو اس کا جو گروتھ ہے وہ متاثر ہو گئی ہے. تو ایسے میں قرضے بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور یہ عین ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ $40 ٹریلین سے بھی زیادہ ہو جائے. کیونکہ اگر 9 سال کے عرصے کے اندر یہ ڈبل ہو سکتے ہیں تو اگلے 9 سال میں یہ مزید ڈبل بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ امریکہ ان جنگوں سے نکلتا دکھائی نہیں دے رہا اور ڈونلڈ ٹرمپ جیسے لیڈر اگر امریکہ کو ملتے رہے تو تباہی طے ہے.